नो है पाकिस्तान ने इंशाअल्लाह सर्वाइव करना है, ये कलमा शरीफ के नाम पे बना है और इंशाअल्लाह हमने मिलकर इस चैलेंज को फेस किया है और करेंगे, कोई मसला नहीं है। तो हमारी पहली प्रायोरिटी अब तक टीम की जो है वो यही होती है कि जी गवर्नर साहब उसमें एक प्रोएक्टिव ऑब्वियसली हैं, पेमेंट जो है एक्सटर्नल सारी वो उनकी मैनेजमेंट है। तो हम बिल्कुल सबसे पहली प्रायोरिटी है कि जी कोई हमारी पाकिस्तान की जो सॉवरेन कमिटमेंट है उसमें कोई डिले ना हो एक दिन की भी। मेन मकसद आज का ये है कि जस्ट टू रीअश्योर यू कि जो भी आपकी इकोनॉमिक टीम है, हम अपना अल्हम्दुलिल्लाह पूरी हमारी कोशिश है कि हम इससे निकलें एंड वी विल बी कमिंग अप विद न्यू आइडियाज़ इंशाल्लाह इन द वीक्स टू कम। बजट भी होगा, बजट के बाद भी कुछ काम होंगे पाकिस्तान के लॉन्ग टर्म बेहतरी के लिए। ऐसी चीज़ें देंगे कि आपको माशाल्लाह याद आ जाएगा कि डिमांड कैसे करते हैं चेंबर वाले आके। हर दुनिया का दारा तारीफ कर रहा था, स्टॉक मार्केट आपकी बेस्ट इन साउथ एशिया हो गई, मर्जर के बाद 5th बेस्ट इन दी वर्ल्ड हो गई और हाईएस्ट रिजर्व हो गए, लोएस्ट इन्फ्लेशन हो गई 2% फूड इन्फ्लेशन, 4% जनरल इन्फ्लेशन, 6.25% पे PMLN ने छोड़ा, जब मैंने छोड़ा तो 5.5% पे पॉलिसी रेट, एक्सपोर्ट रीफाइनेंस 3%, यू नेम इट एंड अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान वाज गोइंग इन द राइट डायरेक्शन। बाकी पाकिस्तान में सियासत अनफॉर्चुनेटली होती है और वो पाकिस्तान पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो है वो सबसे बड़ा नुकसान करने वाली एक है आइटम। तो उससे हमने देखा कि जो 24th इकोनॉमी थी वो 2022 में 47th इकोनॉमी बन गई। दिस इज़ द मोस्ट पेनफुल फॉर ऑल ऑफ अस कि देखें ना कौन सी गवर्नमेंट है, कैसे हुआ, वो तो एक बात है, वो एनालिसिस हो सकता है, जो भी उसमें काफ़ी इफ़ीज़ हैं, लेकिन ये जो धचका लगा पाकिस्तान की इकोनॉमी को, सो नाउ दिस गवर्नमेंट हैज़ बीन स्ट्रगलिंग। देयर वाज अ टू इजी वे, आइदर दिस गवर्नमेंट वुड हैव डिसाइडेड कि जी हमने नई जिम्मेदारी लेनी, बट लेट इट वो गिरने दे। लेकिन मैं समझता हूँ कि इसी में उस वक्त मशावरत हुई, मैं इंग्लैंड में था मियां नवाज शरीफ साहब के साथ, तो ये बड़ा मुश्किल फैसला था कि क्या पिछली गवर्नमेंट को थोड़ा सा और चलने दे और लेट दी खुदा न खास्ता बिल्कुल ही तबाही हो जाए, या take a bold decision, and we knew that it's not going to be easy. We have dealt with twice with such difficult, challenging times in the past. तो फैसला हुआ कि सियासत होती रहती है, no matter what loss to political capital of the party, we should go ahead and PDM की तमाम जमातों ने लब्बैक कहा तो हमने ये जिम्मेदारी ले ली। Having said that, अभी तो हमारे वो जो मोस्ट डिफिकल्ट रिफॉर्म से हो चुके हैं, जो हमें ब्लीडिंग होनी थी वो भी हो चुकी है। थोड़ी सी मैं कहूँगा कि हमारी जो मल्टीलैटरल की डीलिंग है वो आप भी बड़ी रहते हैं, बट वो अल्लाह मालिक है, क्योंकि कोई टेक्निकल रीज़न नहीं है कि ये जो डिले हुई है दिस वेरी अनप्रेसिडेंटेड। वी आर द ओनली वंस इन पाकिस्तान हिस्ट्री जिस जमात ने 2013-16 का आपकी कॉपरेशन के साथ प्रोग्राम मुकम्मल किया। ओनली वन प्रोग्राम पाकिस्तान की तारीख में मुकम्मल हुआ, दैट इज़ 2013-16। ऑल 12 रिव्यूज़ वर डन। आपको याद है रिव्यू ख़त्म होता था 7-8 दिन में। ये मेरे साथी उस वक्त सिविल अपना पोजीशन में थे, ब्यूरोक्रेसी में, अब सारी जब टेक्निकल हो जाता था हम 1.5-2 दिन बैठते थे, MEFP LOI वगैरह सब फाइनल होता था, वहीं साइन करते थे और प्रेस कॉन्फ्रेंस। नो है पाकिस्तान ने इंशाअल्लाह सर्वाइव करना है, ये कलमा शरीफ के नाम पे बना है और इंशाअल्लाह हमने मिलकर इस चैलेंज को फेस किया है और करेंगे, कोई मसला नहीं है। तो हमारी पहली प्रायोरिटी अब तक टीम की जो है वो यही होती है कि जी गवर्नर साहब उसमें एक प्रोएक्टिव ऑब्वियसली हैं, पेमेंट जो है एक्सटर्नल सारी वो उनकी मैनेजमेंट है। तो हम बिल्कुल सबसे पहली प्रायोरिटी है कि जी कोई हमारी पाकिस्तान की जो सॉवरेन कमिटमेंट है उसमें कोई डिले ना हो एक दिन की भी। लोगों को शौक है कि वो डेट्स देते रहते हैं। पिछले मैं 1 साल से देख रहा हूँ कि फलां महीने में डिफॉल्ट हो जाएगा, फलां महीने में इतनी देर, 2 महीने रहेंगे, 3 महीने रहेंगे। उनको शर्म आनी चाहिए। यानी यू शुड बी वेल विशर टू योर कंट्री एंड यू शुड बी लॉयल एंड टू योर सॉइल। तो बल्कि ये बजाय लोगों को उम्मीद देने के और उनको तसल्ली देने के, और उनको हम अभी भी नई प्रेडिक्शन अक्टूबर की आ गई है, खुदा का खौफ करो यार। आई एश्योर यू पाकिस्तान इज अ सॉल्वेंट कंट्री, पाकिस्तान इज ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स ऑफ एसेट्स। अगर हमारी 100 बिलियन के एक्सटर्नल डेट है तो हमारे पास एसेट्स भी हैं। आप में एक एसेट जो ये आपका जो गैस पाकिस्तान का इंफ्रास्ट्रक्चर, इट इज अ लोन $40 to $50 billion, 50% और डेट। तो हमें घबराने की जरूरत नहीं है, बिजनेस में भी आ जाता है, घर में भी आ जाता है। तो उन चीज़ों को तो आप इग्नोर, नॉट हेल्पिंग द कंट्री। और अब मुझे अफसोस है कि अगर ये एटीट्यूड है कुछ सूडो इंटेलेक्चुअल्स का, बाहर थे, बाहर वाले तो सेटल हो गया, आई थिंक दे आर सेटल अर्लियर देन। अब वहाँ कोई नहीं कह रहा
کہ جی پاکستان ڈیفالٹ کرے گا، بلکہ ایم ڈی آئی ایم ایف نے آپ نے دیکھا ہوگا وہ 6-7 ہفتے پہلے اسٹیٹمنٹ دی کہ پاکستان ول ناٹ ڈیفالٹ. تو وہاں جو ڈسکشنز ہو رہی ہیں براڈ، وہ تو یہ ہوتی ہے کہ پاکستان سروائیو کیسے کر رہا ہے، یہ کیسے ہوا کہ جی نارمل بزنس میں تو ہو جانا چاہیے تھا. تو میرا خیال ہے کہ مین مقصد آج کا یہ ہے کہ جسٹ ٹو ری ایشور یو کہ جو بھی آپ کی اکنامک ٹیم ہے، ہم اپنا الحمدللہ پوری ہماری کوشش ہے کہ ہم اس سے نکلیں، اینڈ وی ول بی کمنگ اپ ود نیو آئیڈیاز انشاءاللہ ان دی ویکس ٹو کم. بجٹ بھی ہوگا، بجٹ کے بعد بھی کچھ کام ہوں گے پاکستان کے لانگ ٹرم بہتری کے لیے. پاکستان میں انشاءاللہ ایگریکلچر ریولوشن لائیں گے، پاکستان میں انشاءاللہ ساورن ویلتھ فنڈ بنے گا، پاکستان میں وہ چیزیں ہوں گی کہ جو پاکستان ریئلی ڈیزرو کرتا ہے، وچ ہیو بین اگنورڈ ان دا پاسٹ. تو وہ آپ کو پروفیشنل طریقے کے ساتھ ایک آپ کو اسٹینڈنگ دلائیں گی یہ چیزیں دنیا میں. ہم پورا فوکس کریں گے آئی ٹی کے اوپر. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ جو پاکستان اگر پچھلے 4 سال میں جیسے ہم نے ٹیک آف کر لیا تھا، دیٹ واز دا ٹائم ٹو کنسالیڈیٹ یور گینز ان 2017 آنورڈس اینڈ ٹو جو آپ کی پروڈکشن تھی کہ آپ 2030 میں یو ول بی پارٹ آف G20. تو وہ جو ہے وہ آپ کچھ ٹائم ریڈیوس کر لیتے اور کر سکتے تھے جس اسپیڈ کے ساتھ پاکستان جا رہا تھا. بہرحال ہیونگ سیڈ دیٹ، اللہ کو پتہ نہیں اس پہ کیا مسئلہ ہے ہمارے لیے اور کیا ہمارے لیے کوئی گائیڈنس ہے. انشاءاللہ ٹوگیدر انشاءاللہ وی ول ورک. بس آپ تھوڑی سی، مجھے پتہ ہے کہ میں آپ کی طرح میں چیمبر کا پریزیڈنٹ بھی رہا ہوں آج سے صرف 31 سال پہلے. تو ہم جب جاتے تھے اور ہمیشہ وش لسٹ بڑی آسمان کی ہوتی تھی کہ یہ بھی لینا یہ بھی. پلیز کیپ دس ایئر ایٹ لیسٹ کہ کنٹری جو ہے وہ ایک فیز میں ہے، اور یہ دیکھیں کہ آپ نے دینا بھی کیا ہے اور آپ نے پاکستان کے لیے ہمارے ساتھ کیا حصہ بٹانا ہے. جو آپ کی ریزنیبل جو ہوں گی آپ کی ڈیمانڈز کہہ لیں یا آپ کے جو سوچ ہے اس کے ہم پوری طرح کوآپریٹ کریں گے. ہم مقصد یہ ہے کہ ان لائن ود دی پاسٹ پریکٹس، میں جیسے آگے بھی آپ کے ساتھ سب ساتھیوں کے ساتھ بیٹھ کے اپنا بڑے بڑے اچھے بلواری صاحب آئیڈیا دیا کرتے تھے، یہ ابھی دیکھیں ایسی چیزیں دیں گے کہ آپ کو ماشاءاللہ یاد آ جائے گا کہ ڈیمانڈ کیسے کرتے ہیں چیمبر والے آ کے. تو میری بس یہی گزارش ہے. ود دیز ورڈز آئی تھینک یو فار جوائننگ اس. اینڈ میرے کولیگز کی طرف سے بھی گورنر صاحب نے ایز اے سیٹ کہ اسپیشلی ہی فلیو فرام کراچی، کیونکہ آج کراچی بیس یہ تینوں آپ کی انسٹیٹیوشنز ہیں. تو میں نے کہا گورنر صاحب کو بھی ریکویسٹ کی جائے ہی شوڈ کم اینڈ دین وی talk to you together. You might have some areas of queries or suggestions which relate specifically to this settled bank. So please. نو ہے پاکستان نے انشاءاللہ سروائیو کرنا ہے، یہ کلمہ شریف کے نام پہ بنا ہے، اور انشاءاللہ ہم نے مل کر اس چیلنج کو فیس کیا ہے اور کریں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو ہماری پہلی پرائرٹی اب تک ٹیم کی جو ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ جی گورنر صاحب اس میں ایک پرو ایکٹیو آبویسلی ہیں، کیونکہ پیمنٹ جو ہے ایکسٹرنل ساری وہ ان کی مینجمنٹ ہے. تو ہم بالکل سب سے پہلی پرائرٹی ہے کہ جی کوئی ہماری پاکستان کی جو ساورن کمٹمنٹ ہے اس میں کوئی ڈیلے نہ ہو ایک دن کی بھی. مین مقصد آج کا یہ ہے کہ جسٹ ٹو ری ایشور یو کہ جو بھی آپ کی اکنامک ٹیم ہے، ہم اپنا الحمدللہ پوری ہماری کوشش ہے کہ ہم اس سے نکلیں، اینڈ وی ول بی کمنگ اپ ود نیو آئیڈیاز انشاءاللہ ان دی ویکس ٹو کم. بجٹ بھی ہوگا، بجٹ کے بعد بھی کچھ کام ہوں گے پاکستان کے لانگ ٹرم بہتری کے لیے. ایسی چیزیں دیں گے کہ آپ کو ماشاءاللہ یاد آ جائے گا.